बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह ताला के फजल और अल्लाह ताला के एहसान के साथ हम एराबुल कुरान के सिलसिले में अगली क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं। आज इंशाअल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह हम सूरत शूरा की आयत नंबर 7 और 8 का एनालिसिस करेंगे और तर्जुमा करेंगे। इन आयात के बारे में थोड़ा सा मैं स्टार्ट करने से पहले बता दूं। ये जो आयत नंबर जैसे 7 है, तो जब इस सूरा का आगाज हुआ, अगर आपके सामने मुसहफ हो तो चले मैं बता देती हूँ। पहले दो हरूफ तो हरूफ मुक़त्ताआत थे। तीसरी आयत में अल्लाह ताला ने ये फरमाया था कि कज़ालिका यूही इलैका, और इसी तरह आपकी तरफ वही की जाती है और उनकी तरफ जो आपसे पहले थे। अब अगर उसी को ज़हन में रख के इसको देखें, तो जिस तरह पिछली कौमों पर उनके जब अंबिया भेजे जाते तो उन्हीं की जुबान में भेजे जाते, उन, इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हमें पता चलता है एक हदीस मुबारक से भी, जो उनकी बेइज्जत थी वो खास थी और आम भी थी। खास ये मक्का और अरब वालों के लिए और आम सारी दुनिया के लिए। तो इसमें जो कि अब जो लोकल्स थे वो अरबी जानते थे। अगर ये इस जुबान में ना होता तो उनको इस पर भी एतराज होता। लिहाजा जो नबी थे, जो रसूल थे, वो भी उन्हीं की जुबान में बात करते थे। और जो ये कुरान नाजिल हुआ, ये भी अरबी जुबान है। फिर इसके अलावा ये आगे उम्मुल कुरा में जाते हैं तो ये भी देखते हैं कि इसका जिक्र उम्मुल कुरा का खास तौर पर यहाँ पर क्यों आया। अच्छा, एक बात तो ये जी कि ये कुरान अरबी इसलिए भी है कि जो वहाँ के लोग थे उनको ये एतराज ना हो कि हमें तो ये समझ ही नहीं आया, कोई उज़र ना रह जाए कि हम इसे समझ नहीं सके, ये किसी और जुबान में था या ये रसूल किसी और जुबान में था। सब अरबी में था। और फिर आगे है कि उम्मुल कुरा, यानी कि मक्का वालों को डराया जाए, को आप डराएं। अब इससे मुराद ये, वैसे तो उम्मुल कुरा का दुनिया के बाकी किसी भी जगह की कोई भी मरकजी बस्ती हो सकती है, लेकिन यहाँ पर मुराद मक्का मुअज्जमा और आगे जो है ना मन हाउलहा, जो उसके इर्द गिर्द, इससे मुराद मक्का के इर्द गिर्द की बस्तियां और सारा अरब। और बाज़ उलमाए किराम ने इससे मुराद सारी दुनिया ली है। इसकी तफसीर थोड़ी मैं भी आपसे शेयर करती हूँ। अब यहाँ पर उम्मुल कुरा को खास तौर पर मक्का को, ये जो कुरा है ना, ये करियत उनकी जमा होती है, और ये जो करिया होता है ये बस्ती को भी कहते हैं और बस्ती वालों को भी कहते हैं। तो अब यहाँ पर उनको क्यों डराया जाए और खास उनका क्यों जिक्र है कि अगर ये किसी और जगह पर नाजिल होता, अरब में ही किसी और जगह पर जो कि जरा मक्का से कम अहम होती लोगों की नजर में। वैसे भी मक्का यकीनन शुरू से अहम रहा, अल्लाह ताला का घर है। तो भी ये एतराज होता कि वहां पर आया और ये मक्का की जो अ, सरदार हैं, सादात हैं, वहां उनको इस चीज की कोई खबर नहीं या उनके पास ये नहीं आया। तो ये बहुत सारे एतराजात जो कि उठते थे, उनका भी कबल अज वक्त जवाब कुरान मजीद में, हर एतराज का जवाब। अब ये और बात है कि कोई मान कर ही ना दे, कोई माने ही ना। और इसके अलावा फिर इसमें मन हाउलहा, ये मक्का के इर्द गिर्द की बस्तियां और अरब खास तौर पर, और इसमें सारी दुनिया भी शामिल हो जाती है। एक और बात याद रहे कि इसका तरीका ये था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मबऊस किए गए, वो खास मक्का और अरब में, और पैगाम उनका सारी दुनिया के लिए था और सारी दुनिया तक पहुंचना था, लेकिन वो आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के जरिए पहुंचना था। जैसे पहले सहाबा कराम के जरिए बहुत सारे ममालिक की फतूहात हुई और इस्लाम फैला पहुंचा, और उसके बाद अब भी और क़यामत तक ये उम्मत मोहम्मदिया का, ये उनकी, आप कह लें कि ये जिम्मे है, उनकी जिम्मेदारी है, उनके ये फर्ज है कि वो इस मकसद को, इस चीज को वो आगे लेकर चलेंगे। और आगे बस इसको, ये आगे सिंपल है, इंशाल्लाह ताला इसको देख लेंगे। कोई जरूरी हुआ बात तो मैं आपसे बीच में शेयर कर दूंगी। चले जी, दो लोगों ने हैंड रेस किए, हम देखते हैं। अब हम आयत नंबर 7 को देखते हैं, किन किन ने हैंड रेस किए। माशाल्लाह, आयशा इमरान साहिबा हैं और रूबी शबाना जी हैं। ठीक है, ऐसा करते हैं, पहले आयशा इमरान साहिबा को। आयशा इमरान साहिबा,
मैं आपको अनम्यूट कर रही हूँ, आप आए। बाकी बहनें भी कोशिश किया कीजिए, कोई ऐसी मुश्किल नहीं है। और कहीं होगा तो मैं इंशाल्लाह ताला साथ साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए, मैंने आपको अनम्यूट किया अस्सलाम है, वालेकुम आप वो भी। जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी आवाज थोड़ा ब्रेक होकर अस्सलाम मुझ तक वालेकुम। पहुंच रही। हाँ, अब बेहतर है, चलें जी। आयत आवाज आ नंबर रही? 7, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 7 है सूरह शुरा की। वकज़ालिका आयशा जी, एक मिनट रुकिएगा, आपको मेरी आवाज आ रही है? क्योंकि आपकी आवाज। औहैना। आयशा जी। इसमें वा जो है वो हरफे इस्तिनाफिया है। और है ना, इसमें फेल माजी है ये। और आयशा जी, आपको मेरी शायद आवाज नहीं पहुंच रही और आपकी आवाज हम तक ठीक नहीं पहुंच रही। आपका कोई नेटवर्क का इश्यू लग रहा है। काइंडली इसे देखिए, आप अगली आयत में आप कोशिश कीजिए। और मैं ऐसा करती हूँ कि आयशा सिद्दीकी आपको बुलाते हैं। मैं आपको अनम्यूट करती हूँ। आयशा इमरान, आपको मेरी आवाज आ रही है? आवाज नहीं, आपकी हमें सही नहीं आ रही है। काइंडली देखें, ये रिकॉर्डिंग भी सुननी होती है बहनों ने, तो इस तरह की आवाज में ये मैं हमें भी मेरी आवाज आ रही है? नहीं, सही नहीं आ रही है। आप म्यूट कर दीजिए काइंडली। अगर आपको मेरी आवाज पहुंच रही है, म्यूट कर दीजिए। आपको कोई ऐसा इशू है कि मुझसे भी म्यूट नहीं हो पा रहा है? चलिए आयशा सिद्दीकी बेटा, मैं आपको अनम्यूट कर रही हूँ, आप आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आयत नंबर 7, इसकी जी तिलावत जी कीजिए और एनालिसिस कीजिए। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकज़ालिका अवहैना इलैका क़ुरआनन अरबिय्या लितुनज़िरा उम्मल क़ुरा वमन हौलहा वतुनज़िरा यौमल जम'i ला रैब फीह फरीकुम फिल जन्नति व फरीकुम फिस सईर। जी, वकज़ालिका। वाव हर्फ इस्तिनाफिया और काफ ठीक है हर्फ इस्तिजा। आवाज आ रही है? जी, आपकी आ रही है, आपकी उनसे बेहतर है, लेकिन आज आपकी भी उतनी क्लियर नहीं है। पता नहीं कहीं अब मेरी तरफ इशू है या आपकी तरफ है। चले देखते हैं। जी। वाव हर्फ इस्तिनाफिया, काफ ठीक है। हर्फ तशबीह और जालिका इसमें इशारा बाइद के लिए। कजालिका मफूल मुतलक, माज़ूब मफूल मुतलक की सिफ्त बनानी है इसको। जी शाबा, ये मैंने पहली जब तीसरी आयत में भी यही लफ्ज हाँ आया था, तो तभी मैंने कहा था इसकी डिटेल बहुत ज्यादा है, तो हाँ नई स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होगी। बस इसको यूं किया करें, जब कजाली का आए, ये हाँ। जिस फेल से पहले ये आ रहा है उस फेल के लिए इसको मफूल मुतलक मुकद्दम बना लिया करें बस। बाकी इसकी बहुत अच्छा डिटेल है। बाज ने इस काफ को हर्फ कहा, बाज ने इस काफ को इसम भी कहा, और भी बहुत सारी है। ये किसके मुतल्लिक है वो भी महजूफ है, और वो जिसके कुछ बन रहा है वो भी महजूफ है। तो सिंपल इज दैट कि आप। अच्छा, आवाज कम आ रही है मेरी? अच्छा, मेरी आवाज कम आ रही है कि मेरी और अच्छा। आयशा दोनों आ रही है? जी जी, और नहीं आएगी। अब सही आवाज आएगी इंशाल्लाह। चले ठीक है। व कजालिका, अब कजालिका को सब बहनें जहन में रखिए, बस आप इसको मफूल मुतलक मुकद्दम कह दें इस वाले फेल का, और बस ज्यादा लंबा डिस्कस ना इसको कीजिए, सिंपल रखिए। शाबाश, जी। आगे आए। औ है ना। वहैना फेले माजी आ, वाव हा या बाबी इफ़आल से नाहनु इसका फाइल। शाबाश, माशाल्लाह। इलाइका, इलाइका मुतल्लिकी फेल अवहैना का। ठीक है, औ है ना कुरआनन। का थोड़ा सा बताइए।
फेल माजी है, मुदारे है, थोड़ा सा बताइए। फेल माजी है और ठीक है, नहनु इसका फाइल है। फाइल हो गया, वाव शाबाश। इलई का जार मजरूर इसके मुतल्लिक कर दिया आपने। आगे जी। चलें। कुरान एंड अरबियन मौसूफ सिफत इसको मफूल बिही बनाई हूँ। अब हाइना का। ठीक है, माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है। जी। आगे चलें। लाम उस्ताद जी, इसको इतना तर्जुमा करूँ या बाद में? आ, अभी चले इतना कर लें, थोड़ा थोड़ा करके कर लेते हैं, बहनों को जरा अब आसानी हो जाएगी। अब हाइना फेल अपने पुशीदा फाइल और मुतल्लिक और मफूल से मिलकर जुमला फेलिया होकर जुमला फेलिया। और क्या ठीक बने? है, जुमला बिल्कुल, फेलिया। क्योंकि देखिए आपने जी। औ है ना फेल, अपने हाँ फाइल ये नहनु जो आपने ये ना जमीर कहा, और हाँ अपने मफूल बिही कुरानन अरबियन, और अपने मुतल्लिक, और ये भी तो इसको शामिल करें मफूल मुतलक मुकद्दम के साथ मिलकर, जी। ये जुमला हाँ फेलिया होकर जुमला मुस्तानिफा हो गया। शाबाश। अभी इसका जी। तर्जुमा करें। और इसी तरह हमने वही की आपकी तरफ अरबी कुरान। शाबाश, थोड़ा और बेहतर कर लें, थोड़ी सी तरतीब और बेहतर कर लें। जो फेल और फाइल सबसे इसी पहले तर्जुमा करें, फेल का सबसे आखिर में करें। और इसी तरह हमने आपकी तरफ अरबी कुरान वही की। शाबाश, अब बहुत अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, जब मैं बोल रही हूँ, मैं सब बहनों से मुखातिब हूँ, जब मैं कुछ बता रही हूँ तो बीच में आप हालांकि बड़ी मोहब्बत से अपनाइए से कहती हैं कि मेरा नाम उस्तादा कहती हैं या जी जी कहती हैं, लेकिन वो सुनने वालों के लिए बाज़ औक़ात वो जो मेरी बात सुनना चाह रही होती है ना, वो डिस्ट्रैक्ट हो जाती है, डिस्टरबेंस होती है। तो जब मैं बोल रही हूँ तो आप सब कोशिश किया कीजिए कि उतनी देर आप खामोश हैं, और मैं भी कोशिश करूंगी कि जब आप बोल रही हूँ तो मैं भी खामोश हूँ, ठीक है। मैं भी बीच में बोल पड़ती हूँ, तो इससे भी बाज़ दफा स्टूडेंट्स को दिक्कत का सामना करना पड़ता है। चलें जी, शाबाश, आगे चलें, यहाँ से शुरू करें। लितुनज़िरा। लितुनज़िरा लाम में तालीलिया है जो अन मस्दरिया इसमें पुशीदा होता है। और तुनज़िरा फेले मुजारे मंसूब नून जा रा बाब इफ़आल से। और शाबाश अफ़ाइल शाबाश, माशा, अफ़ाइल इसका अंता। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उम्मुल कुरान मुरक्कब इजाफी होकर ये मफूल बिही शाबाश, नहीं माशाल्लाह। उम्मुल कुरान अच्छा, मुरक्कब इजाफी होकर मातूफ अलई वाव हरफ अतफ और मन हौलहा ये उस पर अतफ इस पर अतफ उम्मुल होगा। कुरा पर अतफ करके ये मफूल बिही होगा तुनज़िरा का। नहीं, आपने जैसे पहले कहा था वो भी ठीक है। देखें, दो तरीके होते हैं ना। हाँ एक तरीका होता है कि आप एक एक लफ्ज को पकड़ती जाएं, और जी आप कह दें जी तुनजीरा फेल है, और इसका जी जो भी आपने बताना है ये जी बीच में आप काइंडली कोशिश कीजिएगा, ठीक है। मुझे अभी जब मैं बोलूंगी तो बस मुझे बोलने दीजिए, स्टूडेंट्स को मेरी आवाज। बाद में मुझे कुछ बहनों के मैसेज आते हैं कि मैं जब स्टूडेंट बोल रही होती हूँ तब मैं बीच में बोलती हूँ और जब मैं बोल रही होती हूँ तो स्टूडेंट्स बोलती हैं, तो वो बहनें समझ नहीं पा रही होती। आइंदा से हम कोशिश करेंगे जब मैं बोलूँ तो बस मुझे सुने, आप बोले तो थोड़ी देर मैं आपको सुन के बीच में। एक्चुअली मुझे बार दफा इसलिए बोलना पड़ता है, मुझे होता है कि ऐसा ना हो कि जो मेरे जेहन में कोई बात आई है आपसे, कोई छोटी सी कोई गलती हुई है, ऐसा ना हो मेरे जेहन से निकल जाए, तो वो बेहतर है कि मैं बीच में बता दूं। अच्छा, आप देखिए यूं भी कह सकते हैं ये फाइल है, फेल है, अपने फाइल के साथ जो भी बताना है। आगे आप अकेले को पकड़ लें, आप को बता दीजिए ये मफूल, आप इसको यूं भी कह सकती हैं। और अल कुरा इसका मुदाफिल है। आप एक एक लफ्ज को पकड़ के अलग अलग अरब इसी तरह तरकीब करते हैं। इसको पकड़ा, मफूल बिही कह दिया। इसको पकड़ा, मुदाफ इलैह कह दिया। इसको पकड़ा, वाव आतिफा कह दिया। इसको पकड़ा, मौसूला कह दिया। और जब आतिफा कह दिया तो अंडरस्टूड है कि ये इस पर अतफ हो रहा है। हाउलाहा, इसको पकड़ा, हाउल को जी कह दिया इन्होंने, ये ज़र्फ है, हा ये मुदाफ इलैह, और ये दोनों मिलकर ये इनकी ये इसका सिला। तो वो एक एक लफ्ज को पकड़ते हैं, बताते जाते हैं, वो और तरह से करते हैं। वो तरकीब भी बहुत अच्छी और बहुत आसान है। हमारी जो होती है पाकिस्तान इंडिया में, इसे जंजीरी तरकीब कहते हैं, उसमें हम इस तरह से करते हैं। लेकिन हो सकता है कि जो बहनें बिगनर्स हो उनको थोड़ा दिक्कत हो, तो आप लोगों को मैं बताती चलूं, मैं कोशिश तो करती हूँ कि मैं हर दफा बीच में
मैं दोनों तरह से आपके सामने रखूं। अब जैसे आयशा बेटी ने पहले उम्मल कुरा को कहा कि ये मफूल भी है, वो भी ठीक है, लेकिन फिर उन्होंने अपना कहा कि इसको पहले मैं मातूफ अलैह बना देती हूँ, मन हौलहा को मातूफ बना देती हूँ, और मातूफ अलैह अपने मातूफ मन हौलहा से मिलकर मफूल भी, वो भी ठीक है। सब ठीक है। जिस बहन को जो तरीका अच्छा लगे, आसान लगे, आप उसे फॉलो कीजिए। कोई बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है कि इसको हम जंजीरी तरीके से लेकर चले, हम अदब तरीके से भी कर सकते हैं। बात ये है कि आपको बस ये पता हो कि इसम कौन है, फेल कौन है, हर्फ कौन है, और अगर कोई फेल है तो आपको पता हो कि उसका थोड़ा रूट लेटर, उसके जो हरूफ मादा है वो पता हो, बाप पता हो, उसके फाइल का पता हो। ठीक है, ये चीजें जरूरी है। फिर आपको इसम की मोटी मोटी बातें थोड़ी पता हो, और आपको मुतल्लिक का पता हो, जार मजरूर किसके मुतल्लिक हो रहा है। अगली आयत में आज मैं आपको बताती हूँ कि उसमें जैसे मैं बाकी अभी आपके सामने रखती हूँ, कोई जल्दी नहीं है, थोड़ा तसल्ली से इन चीजों को आप जानते हुए जहन में रखकर चलें। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ये देखें, ये अगली आयत में आपके सामने रखती हूँ, जो आज की इंशाल्लाह ताला। अब इसमें ये देखें, वलाकिन युदखिलु मन यशाउ फी रहमती। अब इसमें ये जो फी रहमती है ना, हो सकता है कोई नई स्टूडेंट हो, वो कहे जी यशाउ ये फेल है, तो इसके मुतल्लिक कर दे, वो उस तरह से बात बनेगी नहीं। ये जाएगा युदखिलु के मुतल्लिक होगा। तो ये चीजें देखनी होती हैं। आप चाहे एक लफ्ज को पकड़े, एनालिसिस करें, आप चाहे हमारी पाकिस्तान इंडिया की जंजीरी तरकीब की तरह एनालिसिस करें, कोई भी स्टूडेंट, लेकिन आपकी वो होना सही चाहिए, आपके लफ्जों की पहचान सही होनी चाहिए। और चूंकि इस ग्रुप का नाम एराबुल कुरान है, हम बहुत ज्यादा वैसे डिस्कस करते नहीं भी हैं, और हम अंदर अंदर कर भी रहे होते हैं। तो एराब का यही मतलब है कि हर जो लफ्ज है उसका हम देखें कि उसकी क्या स्टेटस क्या है, उसका आयत में उसका इंडिविजुअल एराब अगर नजर आ रहा है तो वो भी ठीक है, उसका कोई महल्लन एराब है तो वो थोड़ा मेंशन करेंगे। बताना यही है कि वो बन क्या रहा है। हर लफ्ज का एक स्टेटस होता है। जुमला इस्मिया में कोई मुब्तदा बन रहा होगा, कोई खबर, जुमला फेलिया में कोई फाइल बन रहा होगा, कोई मफूल बन रहा होगा, इसी तरह मुतल्लिक दोनों में होंगे। तो बस ये लफ्जों को पहचानना, किसका किसके साथ रिलेशन बन रहा है, ये चीज आप मैटर करती है। बाकी कोई जरूरी नहीं है कि अब आप इसमें इस तरह से करें कि इसको मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर, ये हम करते हैं, इसमें आसानी हो जाती है चीजों को महल्ले आराब। महल ये होता है, कहते हैं जगह को। जैसे फर्ज करें एक जुमला इस्मिया है, जैसे ये आज कर लें, वैसे मैं आपको बताती हूँ, चलो इसके बारे में भी मुख्तलिफ राय हैं। बाज ने फरीकुन को मुब्तदा बोला है, बाज ने नहीं कहा। चलें, मैं उनको लेकर चलती हूँ जिन्होंने कहा कि ये मुब्तदा है, फिल जन्नती ये खबर है। अब फिल जन्नती ये जार और मजरूर, क्या आप, अगर मैं पूछूं कि इसका एराब क्या है, आप बता सकेंगी? हर्फ का तो कोई एराब नहीं होगा, हर्फ तो मबनी होते हैं हुरूफ। लेकिन ये जो जगह किसकी है? खबर की। खबर क्या होती है? मरफू। तो मैं कहूंगी फिल जन्नती महल्लन मरफू खबर। ये चीज है, ये बात ठीक है। चले आगे चलते हैं। तो ये आप लोग बहनों परेशान ना हुआ करें, कोशिश मैं करती हूँ, मैं आज भी कोशिश करूंगी, आगे भी इंशाल्लाह ताला मैं बहुत स्लो बोलूं, आहिस्ता आहिस्ता लेकर चलूं। आयात भी कम कर दी गई हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई चीज बीच में से मिस होती है थोड़ी, आप भी एफर्ट कीजिए, आप भी कोशिश कीजिए। कुछ अगर मुझसे रह गया, डिक्शनरी खोलिए, लिसानुल कुरान खोलिए, तो पिछली रिकॉर्डिंग सर्च कीजिए। ऐसा नहीं होगा कि सारी एक क्लास में 100% पका पकाया आपके सामने रख दिया जाए। वो शुरू में तो अच्छा होगा नए स्टूडेंट्स के लिए, ताकि उनको लगे कि ये बहुत आसान है, बहुत इंटरेस्टिंग है, और मैं हर क्लास में कहीं कहीं कोशिश करती भी रहूंगी इंशाल्लाह ताला। लेकिन ना ये पॉसिबल होता है, ना ये दुरुस्त होता है। ये इस तरह स्टूडेंट्स को आदत पड़ जाती है, वो खुद फिर एफर्ट नहीं करते, ये चीज गलत होती है। टीचर का काम ये है कि वो अपने स्टूडेंट को एक डायरेक्शन दे, एक रास्ता बता दे कि ये इस पैटर्न पे आपने चलते हुए जाना है, और खुद आपने, अब वो हो सकता है अपने टीचर से भी ज्यादा वो रिसर्च करे चीजों को, उनसे ज्यादा चीजों को समझे। ये आपकी अपनी शौक पर है, तलब पर है, तड़प पर है, अल्लाह ताला आपको उस हिसाब से देंगे इंशाल्लाह ताला। मैं बिल्कुल कोशिश करती रहूंगी, मैं जरा आहिस्ता बोलूं, यानी कि ठहर ठहर कर बोलूं। एक एक लफ्ज को स्टूडेंट भी बोलती हैं, मैं उनके साथ भी दोहराती हूँ, उनके बाद फिर दोहराती हूँ।
پھر بھی کمی رہ جائے ریکارڈنگ دوبارہ سن لیجئے, ساری نہ سنیں, وہیں سے سن لیں جو آپ کو نہیں سمجھ آئی, اور تھوڑی آپ بھی کوشش کریں, تھوڑی ہم بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے, اسی طرح مل جل کر. بہت آسان ہے, کچھ مشکل نہیں ہے ایسی. ہم بہت ڈیپتھ میں تو جاتے ہی نہیں ہے, ہم تو وہ ٹرمینالوجی یوز ہی نہیں کرتے ہیں, ہم تو جو پراپر ترکیب کا بھی طریقہ ہوتا ہے وہ یوز نہیں کرتے. شروع میں نے کہیں کوشش کی تھی, لیکن آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ, اپنی عمر گزرنے کے ساتھ, ایک چیز مجھے یوں محسوس ہوتی ہے کہ صرف ترکیب میں کہیں ایسا نہ ہو میں الجھ کر رہ جاؤں اور اس کا جو مفہوم ہے وہ میرے اسٹوڈینٹس اور میری اپنی نظر سے اوجھل ہو جائے. تو اب میری کوشش ہوتی ہے کہ میں پہلے آیات کے بارے میں تھوڑا بتاؤں, ان کی بیک گراؤنڈ, ان کا مفہوم, اور سیکھنے کی باتیں تو قرآن مجید خود سب سے بڑا ٹیچر ہے, خود سمجھ آ رہی ہوتی ہے, میں چاہے نہ بھی بتاؤں, لیکن جہاں کہیں ہوگا ضروری ہم اس کلاس میں بھی انشاءاللہ تعالی ڈسکس کریں گے. تو بہت زیادہ ڈیپتھ میں میرا اب جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. ابھی بھی بہت ساری اسٹوڈینٹس کو لگتا ہے, وہ یہ چھوڑ جاتی ہیں کہ آپ کا یہ گروپ جو ہے یہ مشکل لگتا ہے ہمیں. اور ابھی میں نے بہت نیچے آئی ہوں اپنے پچھلے لیول سے, میں نے اپنے آپ کو بھی بہت میں نے روک دیا ہے, بس اتنا ہی, تاکہ میں بھی اس سے فائدہ زیادہ اٹھائیں. کیونکہ علم کی کوئی انتہا نہیں ہے. یہ جو گرامر کا سبجیکٹ ہے یہ اس کی اپنی کوئی انتہا نہیں ہے. کسی آپ سبجیکٹ کو دیکھ لیں, کسی ڈپارٹمنٹ کو قرآن مجید کے دیکھ لیں, تجوید کو اٹھا لیں, تفسیر کو دیکھ لیں, کسی علم کی کوئی انتہا نہیں ہے. ہمارا وقت ختم ہو جائے گا, ہماری زندگی ختم ہو جائے گی, یہ نہیں ختم ہوگا. تو لہٰذا کوشش میں کروں گی جتنا ضروری ہے, جتنا ضروری ہے, ورنہ تو نہ آپ کے سوال ختم ہوں گے, نہ ہو سکتا ہے کہ میرے جواب بھی ختم ہو جائے, یا میری ریسرچ ختم ہو جائے, یا چلے میں جتنا بھی آپ سے میں پڑھتی جاؤں, شیئر کرتی جاؤں, ان کی کوئی حد نہیں ہے. بس سمپل رکھیں گے تاکہ نئی بہنوں کو بھی ذرا آسان لگے, اور اتنا رکھنا ہے کہ لفظوں کی پہچان ہو جائے, لفظوں کا سٹیٹس پتا چلے, ان کا سٹیٹس کیا ہے اس آیت میں, اور یہ کون کیا بن رہا ہے. کبھی کبھی اعراب کا بھی ذکر آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ موٹی موٹی باتیں ترجمہ صحیح کریں, آگے تھوڑا سا میں ایکسپلین کر دیا کروں گی, باقی یہ کہ آپ خود بھی ان کو چیزوں کو دیکھیں, یہ اب لے کر چلیں گے انشاءاللہ. پھر بھی کوئی کمی رہ جائے میری اس کوشش میں, میری اس ایفرٹ میں, آپ تھوڑا سا خود بھی اس میں محنت کیجئے, اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. ابھی انہوں نے ام القرا کہا, آپ ام القرا کو چاہے مفعول بھی پورے کو کہہ دیں, مرکب اضافی کو, چاہے خالی کو کہہ دیں, یہ بھی ٹھیک ہے. مفعول بھی ہے, القرا اس کا مداخل ہے, واو عاطفہ, من موصولہ, حولہا صلہ, اور جب عاطفہ کہہ دیا تو انڈرسٹوڈ ہے موصول صلہ مل کر اس پر عطف ہو رہے ہیں. یہ بھی طریقہ ہے, لیکن میں چونکہ زنجیری طریقے سے کرتی آئی ہوں, اور میں چیزوں کو تھوڑا سم اپ کرتی ہوں آخر میں کہ یہ مل کر یہ بن رہے ہیں, تاکہ جملہ سمٹ جائے. اس طرح زنجیری میں سمٹتا ہے وہ, آخر میں جا کر ایک جملہ اسمیہ اور فعلیہ بڑی آسانی سے بن جاتا ہے. تو لیکن دونوں طریقے آپ کے سامنے ہیں, جو آپ کو اچھا لگے, جو آسان لگے. مقصد یہ ہے آیت میں ہر لفظ کا جو اس کی حیثیت ہے نا وہ متعین کی جائے, یہ ہے, اور صحیح پہچانا جائے, بس. ٹھیک ہے, چلے جی. اب انہوں نے کہا کہ یہ معطوف ہے, اور من حولہا معطوف, یہ دونوں مل کر تنذرا فعل کے لیے مفعول بھی ہی بن گئے. اور ابھی یہاں تک کا ترجمہ کریں عائشہ بیٹا, لتنذرا. جی جی استاذہ, تاکہ آپ بستیوں کے مرکز کو ڈرائیں جو اس کے ارد گرد ہیں. بالکل ٹھیک, شاباش. کہتے ہیں, یہ ماں کو بھی کہتے ہیں, جی اصل اور جڑ کو بھی کہتے ہیں. ام القرا یہ قریۃ کی جمع ہے, تو بستیوں کی ماں یعنی بستیوں کی اصل, بستیوں کی جڑ, بستیوں کا مرکز کہہ رہے ہیں. یہاں پہ مراد مکہ معظمہ ہے. ومن, اور جو حولہا, یہ ہا ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ یہ بستی کے طرف, القرآ کی طرف. شاباش. ایسے بھی یہ غیر عاقل کی جمع مکسر ہو گئی نا یہاں پر, تو جی یہ ہا ضمیر اس کی طرف جا رہی ہے, اور واحد بھی ہوتی تو بھی اس کے ساتھ تا مؤنث کی. ٹھیک ہے جی, شاباش. آگے چلیں, اب کیا کریں گی؟ واو حرف عطف, تنذرا فعل مضارع منصوب, نون زال را یہ بھی باب افعال سے, انتا اس کا فاعل, یوم ظرف الجمع مضاف الیہ,
ज़र्फ़ मुज़ाफ़ इलैह मफ़ऊल फ़ी तुनज़िरा का। शाबाश, माशा। लाए नफ़ी जिन्स रॉइबा लाए नफ़ी जिन्स का इस्म फ़ीही लाए नफ़ी जिन्स का खबर। अब माशाल्लाह। जुर्म तो ये लाए नफी जीन शाबाश, अपने ये इस्म और खबर से मिलकर ये जुमला बन गया। जी ठीक है, तो इसको अब जी क्या बनाएंगी, इसको किसके साथ जोड़ेंगी? इसको मैं ये यौमल जमा का हाल बनाई हूँ। यौमल जम का क्या बना रही है? हाल। हाल बना रही है, माशाल्लाह। बिल्कुल जी, यूं कर सकते हैं। अगर वो कायदा बहनों को याद हो कि किसी नकिरा के बाद जार मजरूर या जुमला आए, वो उस नकिरा के लिए सिफत बनता है, और किसी मारफा के बाद जार मजरूर या जुमला आए, वो उस मारफा के लिए हाल बनता है। अब आप कहेंगे कि ये कैसे मारफा है? तो जब कोई नकिरा इस्म किसी मारफा की तरफ मुदाफ होता है, यानी कि यूं समझ लें कि मुदाफ इलैह अगर मारफा है, तो ये वाला जो मुदाफ वाला नकिरा है ना, ये होता ही नकिरा है ज्यादातर। ये याद रखिएगा। ये जो मुरक्कबे इजाफी होता है ना, ये नकिरा प्लस मारफा का कॉम्बिनेशन होता है। कभी कभार ये मारफा नकिरा होता है, वरना ज्यादातर ये मारफा ही मिलेगा। तो जब कोई नकिरा इस्म किसी मारफा की तरफ मुदाफ बनता है, तो उसको वो भी मारफा हो जाता है। जी ठीक है, मैं ये कायदा दोबारा नोट कर लीजिए सब बहनें। किसी नकिरा इस्म के बाद जब कोई जार मजरूर या जुमला आते हैं, वो उस नकिरा इस्म के लिए सिफत बनते हैं, यानी कि वो नकिरा इस्म उनके लिए मौसूफ बन जाता है। इसी तरह किसी मारफा इस्म के बाद जार मजरूर या जुमला आते हैं, तो वो उस मारफा इस्म के लिए हाल बनते हैं। और भी है, बस फिलहाल के लिए इतना है। ठीक है, तो वो फिर मारफा इस्म जो है उनके लिए जुल हाल बन जाता है। तो ये कैसे मारफा है? ये असल में तो नकिरा ही होता है, जो मुदाफ होता है ये नकिरा होता है। लेकिन जब ये किसी मारफा की तरफ मुदाफ होता है, तो ये खुद भी मारफा बन जाता है। अब ये सारा मारफा है, तो अभी इसके बाद जुमला आ रहा है, तो वो इसके लिए हाल बन जाएगा। ठीक हो गया, शाबाश। तर्जमा कीजिए इतने हिस्से का। और आप जमा करने की दीन से डराएं जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है। ला है ना, ला नफी जिन्स, उसका पता जी कैसे चलता है? ये जो उसका इसम है ना, अब ये इसकी डिटेल है। इसका इसम अगर वाहिद होगा तो उसकी क्या शक्ल होगी, इसका इसम मुरक्कब इजाफी होगा तो क्या शक्ल होगी। तो जो भी है, बस ये जो रैब जो है, रैबुन था, उसके ऊपर जो खाली जबर है ना, ये बता रही है कि ये हालत नसब में है। तो बस ये ला ला नफी जिन्स हो गया। सिंपल बता रही है, डिटेल काफी ज्यादा है, अभी रहने दें। कोई शक नहीं, किसी किस्म का कोई शक नहीं। रैब वो शक होता है जो कि दिलों को बेचैन कर देता है, और आखिर में पता चलता है कि ये गलत था, यानी कि ये शक था, ये हकीकतें थी। शाबाश। इनको मैं एंड पे फिर जोड़ के एक बार फिर तर्जमा कर दूंगी। अब आप आगे चले, इसको पूरा कर दें। तो फरीकुन ये नकरा मुब्तदा बनाई हूँ मैं। ठीक है। और फी जन्नती जार मजरूर खबर। और फिर दूसरा को भी वाव हरफ अतफ फरीकुन मुब्तदा फी सारी ये जार मजरूर खबर। ठीक है, तर्जमा एक कीजिए। ग्रोह जन्नत में होगा और एक ग्रोह भड़कती हुई आग में। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, माशाल्लाह, बारिकल्लाह फीक, शाबाश। चले, अब आप ये म्यूट कर दीजिए। मैं ये सारा आपके सामने एक दफा कोशिश करती हूँ, एक दफा सारा दोहरा देती हूँ। गौर से सुनिए, फिर भी कुछ मिस हो जाएगा तो रिकॉर्डिंग का वो वाला हिस्सा सुन लीजिएगा जहाँ पर हम ये बता रहे हो, सारी ना सुना कीजिए, वो वाला सुन लीजिएगा। अब एक दो दफा मैंने कोशिश की थी, लेकिन बाकी ग्रुप्स में मेरी जिम्मेदारी अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादा है, तो ये इसका वॉइस नोट पर भेजने का जो शॉर्ट होता है ना, वो भेजने का मुझे बिल्कुल मौका नहीं मिल रहा। मैं कोशिश जारी रखूंगी। जिस दिन भी मुझे मौका मिल गया, तो मैं इसी तरह उन आयात का एनालिसिस नई स्टूडेंट्स के लिए ग्रुप में जरूर शेयर करूंगी, इंशाल्लाह ताला।
वाओ जी इन्होंने इस्तेनाफिया बनाया क्योंकि यहाँ से नई बात शुरू हो रही है। वाओ इस्तेनाफिया जरूरी नहीं है कि किसी नए जुमले के शुरू में आए। वाओ इस्तेनाफिया किसी जुमले के दरमियान में भी आ सकता है। इस्तेनाफ का मतलब है कि यानी कि वहां पर बात नई शुरू हो रही है। लेकिन हम क्या करते हैं, ज्यादातर जब जुमला अगर किसी वाव से शुरू हो रहा हो तो उसको वाव इस्तेनाफिया कहते हैं और ये जुमला मुस्तानिफा कहलाता है। अब बाज औकात जरूरी नहीं है जुमला शुरू हो रहा हो तो वो वाव आतिफा भी हो सकती है, वो पीछे किसी पर अतफ हो रहा होगा, वो देखना पड़ेगा कि पीछे जो बात चल रही है वो और ये आपस में कनेक्टेड है। तो अब चूंकि हमने शुरू इस आयत से किया है तो हम इसको वाव इस्तेनाफिया कहेंगे। कजालिका इसकी बहुत डिटेल है, सिंपल लिख लें, याद कर लें, जब भी आएगा ये अपने बाद वाले फेल के लिए मफऊल मुतलक मुकद्दम होगा। बस इतना लिख लें, कोई ज्यादा अभी जरूरत नहीं है डिटेल में जाने की। औ ना ये फेल है, माजी है, ये एंड पे नून अलिफ ना नजर आ रहा है तो ये माजी है, यही इसका फाइल है। वाव हा या हरूफ मादा, बाब इफ़आल, और इसका फाइल, ये फाइल जरूर मेंशन किया करें, जरूर पहचाना करें, उससे तर्जुमा सही होता है। इलैका जार मजरूर इसके मुतल्लिक हो गए। कुरआनन असल में ये मफूल भी है और अरबियन इस कुरान की सिफत है। ठीक है, अरबी जो है इसका मतलब होता है, अरबी कहते हैं वाजे और फसीह कलाम को अरबी कहते हैं। और हम तो अरबी अरबी ये इसी तरह हम इसको जानते हैं। ठीक हो गया, तो आप अकेला कुरानन कुराना को भी इसका मफूल भी कह सकते हैं। हाँ बेटा चलेगा आपको। और हम इसको कुरानन अरबियन मुरक्कब तौसीफी कहकर भी इसका मफूल भी कह सकते हैं। अच्छा, अब हम क्या कहेंगे, औहैना। अब आप देखें, अब मैं इतना रुक रुक के मैं ये नहीं बताऊंगी कि कुरान की क्या एराब, इसके एराब क्या है। देखिए ये आपको नजर आ रहे हैं। ठीक है, ये जबर जेर पेश, कोई सिंगल वाहिद होगा तो उसके जेर जबर पेश से एराब पहचाना जाएगा। मुसन्ना का अपना एराब होता है, मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी। और जमा का याद रखें, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, किसी एक मिसाल से आप याद कर लें, आपको इंशाल्लाह ताला वो याद रहेगा। तो वो एराब आपने खुद पहचानने होते हैं कि वो कौन किस हालत में है। वाहिद का तो आप जेर जबर पेश से पहचान लेंगे, वाहिद का भी और जमा मुकस्सर का भी। लेकिन मुसन्ना और अगर कोई जमा हो तो वो आपने फिर उसकी वो याद रखना है कि वो हालत जर में क्या शक्ल होती है और हालत रफा में। वैसे ये रफ होता है लेकिन हम उर्दू में रफा बोलते हैं, और नस्ब होता है हम नसब बोलते हैं। खैर, तो आपने वो हालत रफ, हालत नस्ब, हालत जर जो है ना वो आप जहन में लाते हुए उसके एराब आपको पता होने चाहिए। क्यों पता होने चाहिए? फिर आपको पता चल जाएगा ये हालत रफ में है, रफा में है तो क्या बन रहा होगा। अब यहाँ पर ये हालत नसब में है, मंसूब है तो क्या बन रहा है। फिर आगे आपको ये याद होने चाहिए कि मंसूबात कितने हैं, क्या क्या है। नहीं भी याद तो कोई बात नहीं, मोटे मोटे मफूल 5 तरह के होते हैं। इसके अलावा हाल होगा, तमयीज होगी, मुस्तस्ना होता है, ये चीजें तो मेरा ख्याल है इतनी तो याद होंगी इंशाल्लाह ताला। बाकी इन्ना और काना का इस्म और खबर एक को याद कर ले दूसरी खुद ही याद हो जाएगी। तो ये मरफूआत मंसूबात फिर आपको याद होंगे, आप खुद ही जल्दी से वो बना लेंगे। अब ये जुमला फेलिया चल रहा है, उसमें मंसूब इसम आया है तो हमने उसको मफूल बिही बनाया। इधर इन्होंने यौम को मफूल फी कहा, ये भी मफूल है, ये भी मफूल है। इसको क्यों कहा? क्योंकि ये ज़र्फ आ रहा है। अच्छा जी, ठीक हो गया। औ हैना फेल अपने फाइल जो इसके अंदर है, मुतल्लिक मफूल बिही और ये मफूल मुतलक मुकद्दम से मिलकर ये जुमला फेलिया हो गया। अब ये मुतल्लिक एक नहीं है, इसका आगे भी आ रहा है। ये लितुनज़िरा, ये लाम लामे कई है, ये होता लामे जारा ही है, लेकिन जब ये फेल मुदारे पर आता है तो इसको लामे कई या लामे तालील कहते हैं। और ये इस जो मुदारे को मंसूब कर देता है, खुद नहीं करता। ये तो लाम लामे जारा है, ये तो हर्फ है, हर्फ जारा ये कैसे करेगा। तो ये तो हमेशा इसम पर आता है। इसके बाद एक अन छुपा होता है, अन मजरिया, वो इस मुदारे को मंसूब करता है। अच्छा, अब ये बात जरा लंबी चल रही, आगे भी तुनजीरा आ रहा है। तो ये वाला तुनजीरा जो है, ये वाला सारा जुमला इस पर अतफ होगा और ये दोनों मिलकर इस्लाम के लिए मजरूर हो जाएंगे। और फिर ये जार मजरूर औ हैना का दूसरा मुतल्लिक बन जाए। और अगर इस तरह से समझ नहीं आती तो बस आप इसलिए तुनजीरा को पकड़ लें।
آپ نے دیکھ لیا لام کئی ہے، بعد میں مضارع ہے، یہ جار مجرور کچھ تو بنائیں گی نا کسی کے متعلق، اس کو پیچھے او ہے ہی نہ کے متعلق کر دے، یاد رہے گا الہی کا پہلا متعلق ہے، اس کو دوسرا کر دے، نہیں یاد رہتا تو متعلق کر دے بس۔ اب ہم آگے لی تنزرہ کو کھولنے جا رہے ہیں۔ تنزرہ، نون زال را، علامت مضارع پیش والی، 4 پاسبلٹی، یا تو یہ باب یہ جو مزید فی کے 3 ابواب ہیں، باب افعال، تفعیل، مفعلہ، ان میں سے کوئی ایک ہوگا، کیونکہ صرف ان تینوں کا مضارع کا پہلا حرف ان کی علامت جو مضارع کی ہوتی ہے وہ پیش والی ہوتی ہے۔ اور چوتھی اور آخری آپشن یہ ہے کہ یہ مجہول ہوگا، لیکن مجہول میں اگر یہ ہوتا تو تن زال، زال پہ زبر آنی تھی، عین کلمہ پر زبر آتی، وہ تو زیر ہے، اور اگر یہ باب تفعیل ہوتا تو بیچ میں زال پہ شد آنی تھی، وہ بھی نہیں ہے۔ مفعلہ ہوتا بیچ میں الف آنا تھا، وہ بھی نہیں ہے یہاں پر۔ تو یہ آخری آپشن رہ گئی باب افعال، انذرا ینذرو، تو ینذرو سے تنذرو، انتا اس کا فائل، تنذرو سے تنذرا کیوں ہوا؟ اس ان جو چھپا ہوا ہے، یہ یوں سمجھنے چلے اگر آپ نے ایسے پڑھا ہوا لام تعلیل، لام کئی، یہ ان حروف میں سے ہے جو کہ فعل مضارع کو منصوب کر دے، اگر ایسے پڑھا تو ایسے ہی کر لیجیے، ٹھیک ہو گیا جی۔ لیکن آپ نے اس لام کو کچھ نہ کچھ تو اس کو بنانا ہے، یہ لام تعلیل، لام کئی اپنے بعد والے منصوب فعل کے ساتھ مل کر یہ پیچھے کسی کے متعلق ہو رہا ہوتا ہے فعل کے، یہ ہو گیا۔ اب آگے دیکھیں ام القرا، اب اس کا اعراب کیسے پتا چلے گا؟ مرکب اضافی کا اعراب اس کے مضاف والے پورشن سے پتا چلتا ہے، کیونکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ یہ القرا، یہ جو کھڑا الف ہوتا ہے، یہ یا، اس کو یہ جو ہوتا ہے نا، یہ آپ کو یہ پہچان میں نہیں آئے گا، اس کا جو اعراب ہوتا ہے نا وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، تو وہ ہم نے اس کے میں انشاءاللہ تعالیٰ کبھی موقع ملا تھوڑے تھوڑے آپ کو اعراب بھی بتاؤں گی کہ یہ جو ہوتا ہے، آپ اس کو کہہ لیں کہ یہ جو الف مکسورہ ہے، بتانے کے لیے آپ کو یہ بتا رہی ہوں، یہ ان کا بھی اپنا اعراب ہوتا ہے، اعراب سب کے اپنے اپنے ہوتے ہیں، واحد کے اپنے، جمع کے اپنے، مثنیٰ کے اپنے، پھر مذکر کے اپنے، مؤنث کے اپنے، اس طرح سے۔ پھر یہ دیکھیے گا آپ جیسے یہ جو یہاں پر آ رہا ہے مقصورہ والا، تو اچھا مجھے 1 منٹ دیجیے گا جی بیٹا، ایک چلیں جی ٹھیک ہے۔ اچھا ہم کدھر تھے؟ میں کدھر تھی؟ ایک سیکنڈ۔ ہاں جی، اعراب انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو تھوڑے تھوڑے بتاؤں گی الگ سے، ابھی میں اس کا اعراب چھوڑ رہی ہوں، اس کا بس آپ سمجھ لیں کہ میں نے آپ کو مجرور بتا دیا، کیونکہ یہ اس طرح کی چیزیں تینوں حالتوں میں ایک جیسی ہوتی ہیں، تو وہ پھر ہم نے پہچاننا ہوتا ہے کہ یہ پتا چل رہا ہے ام القرا ہو بھی ہو سکتا ہے، ام القرا بھی ہو سکتا ہے، ام مل بھی ہو سکتا ہے، تو یہ اما زبر کے ساتھ اس کا مطلب ہے یہ اس کا پورے کا مرکب اضافی کا اعراب اب اس وقت یہ منصوب ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو اب آپ اس کا مفعول بھی بنا دیں، بعض کا اعراب نظر آ رہا ہوتا ہے، بعض کا اندر چھپا ہوا ہوتا ہے، بعض کا اعراب ہوتا ہی نہیں، وہ مبنی ہوتے ہیں، تینوں حالتوں میں ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، تو ہم اس کو پھر مبنی کو تو یاد رکھیں آپ نے ہمیشہ، جیسے جملہ مبنی ہے، اس کا اعراب آپ نے محلن لینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہوتا ہے اعراب لیکن بس مبنی ہے نا، تینوں حالتوں میں ایک جیسا ہے۔ آپ کہیں گے کہ یہ محلن مرفوع ہے، محلن منصوب ہے، محلن مجرور ہے، تو جملے کا کبھی اعراب کرنا ہو تو وہ اس طرح سے کرتے ہیں، اور بھی جو چیزیں مبنی ہیں، ماضی بھی مبنی ہوتا ہے، عمل بھی اس طرح سے، تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑا تھوڑا کر کے ساتھ ساتھ بتاؤں گی، پھر کبھی موقع ملا تو الگ سے اس کا ٹاپک ضرور میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، بس ساتھ ساتھ ہر چیز کے اعراب کو دیکھ لیا کریں۔ آپ کو پتہ ہے نا اعراب یہ اسم کا بھی ہوتا ہے اور اعراب فعل کا بھی ہوتا ہے، فعل میں ماضی تو مبنی ہوتا ہے، لیکن جو مضارع ہوتا ہے اس کے بھی 3 اعراب ہوتے ہیں۔ مضارع، اب یہ تنزی رو ہوتا تو یہ مضارع مرفوع ہونا تھا، یہ تنزی را ہے تو یہ مضارع منصوب ہے، اور یہ تنذر ہوتا، فرض کریں انذر، ان کے را پہ یہ جزم آ جاتی تو یہ مضارع مجزوم ہونا تھا۔ تو اسم کا بھی اعراب ہوتا ہے، فعل کا بھی اعراب ہوتا ہے،
इसम के अंदर आगे डिटेल है, वाहिद, मुसन्ना और वो जो है जमा, उनका अपना एराब, अब सबका अपना अपना होता है। फिर वो जो हमने अस्माए खमसा पढ़े हैं, अबू, अबा, अभी, उनका अपना एराब है। बहुत इस तरह की डिटेल है, सब आप पता है आपको। सिर्फ इस तरह से आपको पूछा तो शायद आप कंफ्यूज हो जाए, आपने सबके एराब आप पढ़ के आई हैं माशाल्लाह बेसिक। तो एराब को थोड़ा सा जेर में रखिए। फिर अब इसके एराब से हमने पहचाना, हमारे यहाँ तो एराब यही कहते हैं ना, जेर जबर पेश को उर्दू में। तो वो ऐसा नहीं है, अरबी में एक तो होता है किसी हर्फ के जो आखिर में आखिरी हर्फ होता है ना किसी लफ्ज का, उसकी हरकत को भी एराब कहते हैं। और एराब सिर्फ हर्फ से नहीं होता, जेर जबर पेश से नहीं होता, हरकत से नहीं होता, एराब हुरूफ से भी होता है। जैसे अबू, अबा, अबी, इसमें हरकत तो नहीं बदल रही, एंड पे हर्फ बदल रहा है। मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, इसमें हुरूफ से बदल रहा है एराब। मुस्लिमूना से मैंने पहचाना कि ये मरफू है। मुस्लिमीना से भी मैंने पहचाना कि ये या मंसूब होगा या मजरूर होगा, आगे फिर उसकी डिटेल है। तो ये एराब हो गए। तो ये मैंने पहचाना कि ये क्या बन रहा है, मफूल बिही इसका बन रहा है। आगे वाओ आतिफा, मन मौसूला पहचान ले। हाउलहा, ये जर्फ मुदाफिल है। हाउल का मतलब होता है एक तो इर्द गिर्द होता है। तो एक सेकंड मुझे दीजिएगा, 1 मिनट बेटे। चलें जी, बहुत माजरत, बस बीच में मुझे बात दफा ये घर के भी काम अल्हम्दुलिल्लाह ये देखने होते हैं। अच्छा जी, फिर किधर थे हम लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको बस जितनी समझ आ रही है सुनती जाइएगा। मैं इंशाल्लाह ताला आपको इसी तरह बताते बताते, बात करते करते आपको आ जाएंगे। फिर एक दिन मैं सारे आपके सामने रख दूंगी, अल्लाह ताला की बरकत से, अल्लाह ताला की तौफीक से इंशाल्लाह ताला। हाउल, हा वाओ लाम जी, इसका एक मतलब होता है इर्द गिर्द। और ये एक साल को भी अरबी में हाउल कहते हैं, क्योंकि उसमें जमीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है एक साल में। तो यहाँ पर इर्द गिर्द। तो जर्फ कुछ तो टिपिकल जर्फ है, आपको पता होते हैं। बाज दफा कुछ जर्फ होते हैं कि वो किसी जगह या वक्त को शो कर रहे होते हैं। तो ये हो गया हा जमीर मुदाफिल है, ये जा रही है अलपुरा की तरफ। तो ये जर्फ मुदाफिल है, ये सिला बन गए मन मौसूला के लिए। मन मौसूला अपने सिला से मिलकर इसको उम्मुल कुरा पर अतफ कर दें। अब ये देखें मन क्या है, इस्म है। मन क्या है, मबनी है। मबनी इस्म है। इसका अगर मैं पूछूं क्या एराब है, तो अब यहाँ पर किसको होना चाहिए? उम्मल कुरा के बाद अगर कोई चीज उम्मल कुरा पर अतफ होगी तो वो मंसूब ही होगी, तो अतफ होगी ना। तो यहाँ पर मन को मैं कहूंगी महल्लन मंसूब। बस ये है जी एराब, कोई ऐसी बड़ी साइंस नहीं है, कोई मुश्किल बात नहीं। ठीक हो गया, चलें। अब आपकी मर्जी है, उम्मल कुरा को इसका मफूल बिही बना दें, वाओ आतिफा मन हौलहा अतफ कर दें। चाहे आप उम्मल कुरा मातूफ अलैह अपने मातूफ मन हौलहा से मिलकर फिर मफूल बिही बना, वो भी ठीक है। ये बात यही खत्म नहीं हुई, ये भी आगे भी चल रही। अब वाओ आतिफ आ रहा है, इसका मतलब फिर कुछ ऐसा आ रहा है जो अतफ होगा। अब वो किस पर अतफ होगा? वो फेल आ रहा है तुनजिरा, वो इस तुनजिरा पर अतफ होगा। तो जब ये तुनजिरा इस तुनजिरा पर अतफ होगा, तो इस तुनजिरा इस तुनजिरा की जो भी हालत है, जो सिचुएशन है, जो एराब है, वो आप देखें। मुरक्कबे ये जो होता है ना मातूफ, इसका तो एराब अपना कोई होता ही नहीं है ना, ये भी आप याद रखें। चार चीजें ऐसी होती हैं जिनका अपना कोई एराब नहीं होता, जिसमें सिफत है, जिसमें मातूफ है, ये पीछे जिसको फॉलो कर रहे होते हैं ना, ये उनका एराब लेते हैं। तो ठीक है, ये जो होते हैं, तो ये भी इंशाल्लाह ताला कभी मौका मिला तो आपसे, ये चार चीजें होती है। मेरा ख्याल है आप लोगों को शायद बेसिक में आप लोगों ने पढ़ी होंगी। तो फिलहाल अच्छा, तो ये जो है, अब ये किस हालत में है, ये क्या है, जो कुछ भी है वो इसका अपना कुछ नहीं होगा। ये इस तुनजिरा को फॉलो कर रहा है, उस पर अतफ हो रहा है। तो इस वजह से ये तुनजी रू भी हो सकता था, लेकिन ये तुनजिरा इसलिए है कि ये तुनजिरा है। और ये तुनजिरा क्यों है? लामे तालील की वजह से। तो लामे तालील का जो इस पर असर है, ये इस पर अतफ होगा, तो इस पर भी उसके असरात है। तुनजिरा यौमल जमई, फिर मुरकबे इजाफी आ गया, इसमें यौम आ गया। तो मुरकबे इजाफी में एराब का मुदाफ से पता चलता है, क्योंकि मुदाफ इलैह हमेशा मजरूर ही होगा।
یہ اب اس کا اعراب دیکھیں، تو یہ تو واحد ہے، تو یہ زبر سے پتہ چل رہا ہے، ظرف ہے، تو یہ اب منصوب ہے، تو آپ اس کو ڈائریکٹ منصوب کہہ دیں، ٹھیک ہے، اس کو کوئی محلن اس طرح سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اعراب ان کے ظاہر ہو رہے ہیں، یا حرکت سے ظاہر ہو رہے ہیں، یا کسی کے حرف سے ظاہر ہو رہے ہیں، تو وہ بس آپ ان کا کہیں گے کہ یہ مرفوع منصوب مجرور ہے، ٹھیک ہے، یا حالت رفع، حالت نصب، حالت جر میں ہے، ایک ہی بات ہے۔ اور اگر نہیں نظر آ رہے کسی کے، تو وہ پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ جگہ اس کی تھی تو یہ اس کی جگہ آئے، تو یہ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ، اور اگر اگر ویسے میں آپ کے سامنے رکھ دوں، لیکن بس ٹھیک ہے، ابھی جس طرح چل رہا ہے چلنے دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو میں بالکل رکھوں گی آپ کے سامنے، لیکن ابھی بس اسی طرح، ابھی فی الحال اتنا تو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ مضاف کا اعراب اسی سے پتہ چلتا ہے کہ مرکب اضافی کا کیا ہے۔ اب یہ سارا مرکب اضافی جو ہے یہ منصوب ہے، اور پھر اگر عرب والوں کی طرح ترکیب کرنا چاہیں تو آپ یوما کو اس کا مفعول بھی کہیں گی تنذیرہ کا، اور الجم کو اس کے لیے مضاف الیہ کہیں گے، آپ اس طرح بھی کر سکتی ہیں۔ چلے، آپ نے پورے کا کرنا ہے تو پورا منصوب ہے اور وہ اس کا مفعول بھی بن رہا ہے، آگے پھر لا، آگے ایک جملہ شروع ہو گیا، یہ جملہ اسمیہ آ گیا، اس میں لا نافیہ جنس، لائے نفی جنس، اس کا کیسے پتہ چلتا ہے؟ اس کا ایک اسم ہوتا ہے، خبر ہوتی ہے، اس کے اسم سے پتہ چلتا ہے، اس کی اپنی بہت ڈیٹیل ہے، اس کا اسم واحد ہوگا تو اس کی کیا شکل ہوگی، اور مثنیٰ اور جمع ہوں گے کیا شکل ہوگی، مرکب اضافی ہوگا تو کیا شکل ہوگی، بس فی الحال تو یہ واحد ہے، یہ رئی بن ہوتا ہے تو یہ زبر کے ساتھ آیا ہے۔ اب اس کے منصوب ہونے کی وجہ یہ لا، لا، تو یہ لا لائے نفی جنس ہے، یہ اس کا اسم ہے، یہ اس کی خبر ہے، دونوں مل کر جملہ اسمیہ بن گیا۔ اب یہ جملے کے بیچ میں کوئی جملہ آ رہا ہو نا، تو ذہن میں رکھا کرے، وہ جملہ کے اندر کوئی جملہ آ رہا ہو، وہ یا تو صفت بنتا ہے یا حال بنتا ہے، زیادہ تر ایسے ہی ملے گا جملے کے اندر جو جملہ آ رہا ہے۔ تو یہ ہو سکتا تھا یہاں پر کچھ ایسا ہوتا، کوئی نکرہ ہوتا تو یہ جملہ اس کے لیے صفت بن جاتا، لیکن یہاں پر یہ معرفہ ہے، میں نے آپ کو بتایا یہ معرفہ کیوں ہے، تو یہ اس کے بعد جملہ آ رہا ہے تو یہ اس معرفہ کے لیے حال بن گیا۔ اب یوم الجمعی اس کا ذوالحال، اب چاہے تو آپ عرب والوں کی طرح تنذرا فعل، انتا اس کا فاعل، یوما مفعول فی، الجمعی یوما کا مضاف الیہ، لا لائن فی جن، ریب اس کا اسم، فی اس کی خبر، اور اس کے آگے آپ لکھ سکتی ہیں، بتا سکتی ہیں کہ یہ حال بن رہا ہے بس۔ چاہے تو زنجیری انداز میں یوم الجمعی، اس سے پہلے کہ آپ اس کو یہ کہیں کہ یہ مفعول بن رہا ہے، آپ کہیں یہ ذوالحال، لا ریبہ فیہ یہ جملہ اسمیہ حال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر تنذرا فعل کے لیے یہ بنے گا مفعول فی۔ میں کیوں فی کہہ رہی ہوں؟ ظرف کی وجہ سے، نہیں یاد رہتا کوئی بات نہیں، مفعول بھی کہہ دیں، یا مفعول بھی نہ کہ مفعول کہہ دیں بس۔ تو یہ طریقہ ہے اس کا کرنے کا انالیسس، اس میں کوئی زیادہ مشکل باتیں نہیں ہے، بس ہر لفظ کو پہچانے، اور اسم ہے اس کو پہچانے، واحد اس کا عدد کیا ہے، جنس کیا ہے، اس کا یہ اس کی کیپیسٹی کیا ہے، یہ معرفہ ہے کہ نکرہ، اس کی یعنی کہ وسعت کیا ہے، معرفہ کی تھوڑی ہوتی ہے، نکرہ کی زیادہ ہوتی ہے، اس طرح سے۔ اور اعراب اسم کے، فعل ہے تو فعل میں حروف مادہ دیکھیں، پھر دیکھیں ماضی ہے کہ مضارع، حروف مادہ کے ساتھ ہی باب آپ تھوڑی دیر تک پہچان لیں تو اچھی بات ہے، نہیں تو کوئی بات نہیں، ڈکشنری کنسلٹ کریں۔ تو حروف مادہ دیکھیں، باب دیکھیں، پھر دیکھیں ماضی ہے یا مضارع، پھر دیکھیں معروف ہے یا مجہول، پھر سب سے امپورٹنٹ اس میں فاعل ہوتا ہے، ان سب چیزوں سے نا ترجمہ بدل جاتا ہے، اور پھر اس کا فعل کا بھی اعراب ہوتا ہے، ہم ذکر نہیں کرتے ہیں، ضروری نہیں جب ضرورت، اب یہاں پہ ضروری تھا کیونکہ یہ تنزیرو تھا، اس سے تنزیرا بنا، تو یہاں پہ ضروری تھا اس کا اعراب، یہاں پہ ہم کہیں گے کہ اسلام تعلیل کی وجہ سے یہ جو فعل مضارع ہے یہ مضارع منصوب ہے، اگر تنزیرو ہوتا تو مضارع مرفوع، اور تم اگر را ساکن ہوتی، جزم ہوتی، تو ہم نے کہنا تھا مضارع مجزوم، بس اتنی سی بات ہے۔ لیں جی ایک دفعہ پھر میرے ساتھ آئیں، ہم مل کے اس کو پھر جوڑتے ہیں۔ اب میں یہاں سے شروع کرتی ہوں، وَتُنذِرَ، واو کو عاطفہ بنایا، یہ تنذیرہ فعل، انتا اس کا فاعل، ویسے یہ فعل ہے، نون زال را، فعل مضارع، اور معروف ہے، مجہول نہیں ہے، کیونکہ مجہول میں
آپ یاد رکھیے مجہول ماضی کا بھی ہوتا ہے مضارع کا بھی ہوتا ہے. ماضی میں اگر مجہول ہو تو آرام سے پہچانا جاتا ہے. اگر بھی کسی بھی ماضی کا پہلا حرف پیش والا ہو تو وہ اپنے اپنے وزن ہے نا. ثلاثی مجرد کے اپنے وزن ہے. ثلاثی مجرد میں فوئلہ کے وزن پہ کوئی آئے گا تو وہ ماضی مجہول ہو جائے گا. مزید الفی کے اپنے وزن ہے. مزید الفی کے جتنے ابواب ہیں جس میں کم از کم ہم 8 یاد کرتے ہیں تو ان 8 کے جو ماضی والے سیغے ہیں ان کا پہلا حرف اگر پیش والا ہوگا تو وہ ماضی مجہول ہو جائے گا. بس اس طرح سے. لیکن مضارع مجہول میں صرف آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ مضارع میں بھی علامت مضارع جو ہوتی ہے وہ پیش والی ہوتی ہے لیکن وہ صرف مجہول میں پیش والی نہیں ہوتی. وہ مزید الفی کے 3 پہلے ابواب میں بھی پیش والی ہوتی ہے. میں پھر دہرا دیتی ہوں میری بات کو غور سے سنیے گا. مجہول بھی دیکھنا ہوتا ہے کسی فعل کو کہ یہ معروف ہے یا مجہول ہے. معروف وہ ہوتا ہے کہ جس کا فعل آگے اس کو آپ اس کو مینشنڈ ہے ٹھیک ہے. اور مجہول وہ ہوتا ہے جس کا فعل مینشن نہیں ہے. جیسے اس نے کھانا کھایا عائشہ نے کھانا کھایا یہ معروف ہے. کھانا کھایا گیا یہ مجہول ہے. تو معروف کی میں بات نہیں کری. میں فی الحال مجہول کا آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. مجہول ماضی میں بھی ہوگا کھانا کھایا گیا یا کھانا کھایا جاتا ہے اور اس میں مضارع میں بھی ہوگا. اب ماضی میں جو مجہول پہچاننا بڑا آسان ہے. اس میں فعل ماضی کا اگر آپ کو سیغے کا پتہ ہو تو پہلا حرف پیش والا ہو تو وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ مجہول ہی ہوگا. ان کے وزن ویسے تو مجرد میں ایک ہی وزن پر مجہول آتا ہے فوئلہ کے وزن پر. اور مزید الفی میں ماضی جو ہے وہ ان کے پہلے حرف پر پیش لگی ہوتی ہے جو ماضی کے سیغے. جو مضارع ہے نا اس میں پھر یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جب بھی علامت مضارع پیش والی نظر آئے تو ماضی مضارع مجہول بھی ہو سکتا ہے لیکن باقی تینوں ابواب میں بھی کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. وہ ضروری نہیں کہ علامت مضارع پہلی پیش والی آ گئی ہے تو صرف مضارع مجہول ہوگا. اس میں 3 آپشنز اور بھی ہیں. یہاں پر کون سی آپشن ہے تو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اگر آپ سوچنی ہے کہ علامت مضارع پیش والی ہے تو یہ مضارع مجہول ہوگا. اس کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ عین کلمہ پر زبر ہونا ضروری ہے. تو یہاں پر باقی ان کی اپنی ڈیٹیل ہے. میں بہت شارٹ کر کے بتا رہی ہوں آپ کو. یہ زبر نہیں ہے زیر ہے. یہ مجہول نہیں ہے. یہ مضارع مجہول نہیں ہے. تو اب باقی 3 پاسبلٹیز میں کیا ہو سکتا ہے. مضارع علامت مضارع پیش والی ہے تو باب اگر تفعیل ہو اس میں زال پہ شد ہونی چاہیے تھی. یہ باب تفعیل بھی نہیں بن رہا. اچھا اگر یہ باب مفعلہ ہم سوچیں تو اس میں بیچ میں الف آنا چاہیے تھا وہ بھی نہیں ہے. تو یہ آخری آپشن رہ جاتی ہے باب افعال. انذرا ینذرو سے تنذرو. اب اس کا فاعل دیکھیں انتا. آگے یوم الجمع اس کا مفعول بھی ہی اور یہ لا ریب فیہ. ایک جملہ چل رہا ہے اس کے بیچ میں دوسرا جملہ آیا اس کو کچھ بنائیں گے یہ یا تو حال بنے گا یا صفت. زیادہ تر ایسے ہی ہوتا ہے. یہ والا جملہ یوم الجمع کے لیے حال بن رہا ہے. اب آپ چاہے تو بس اتنا ہی کہہ دیں چاہے تو آپ یوم الجمع ذوالحال اپنے اس حال سے مل کر پھر مفعول بھی ہی بنے گا. چاہے تو نہ کہیں. دیکھیں جب ہم نے اس کو حال بنایا تو انڈرسٹوڈ ہے یہ کہ اس کا ہم کہہ رہے ہیں کہ یوم الجمی کا حال ہے تو پھر یہ یہاں پہ یہ ختم ہو گیا. اس کا ذکر نہیں کرنا. یہ یہاں سے اٹھ کے اس کے ساتھ جا کے لگ گیا. بس اب یوم الجمی کا ہی ذکر ہوگا. جو بھی بنانا ہے فردر اس کو بنا لو. دونوں طریقے آپ کے سامنے رکھے. تنزیرہ فعل مضارع منصوب اپنے مفعول فی کے ساتھ مل کر. بس میں نے نہیں آگے کہا کہ کون ذوالحال کون حال. وہ میں نے الگ سے پہلے بتا دیا. اپنے مفعول فی کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہو کر اس کا عطف اس تنزیرہ پہ کر دیں. اور اس تنزیرہ کو بھی دیکھ لیتے ہیں. تنزیرہ فعل مضارع منصوب اپنے فاعل انتا اپنے مفعول بھی کے ساتھ مل کر. اب میں نے یہ نہیں بتایا یہ معطوف علیہ وہ معطوف. جب میں نے اس کو معطوف کہہ دیا تو انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ اٹھ کے اس کے ساتھ جا کے لگ جائے گا. جو اس کی حالت ہوگی وہ اس کی ہوگی. جو یہ بنے گا وہ بس یہ اس کے ساتھ ہی ہے. تو اتنا کافی ہے بس. تنزیرہ فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول بھی سے مل کر یہ اس لام تعلیل کی وجہ سے لام کئی کی وجہ سے یہ سارا مجرور ہو گیا. جار مجرور کو اوحینا کے متعلق کر. یہ اس طرح سے چیزوں کو سمرائز کیا جاتا. تو جب میں نے اس واو کو عاطفہ کہہ دیا تو انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ تنزرہ اس کے ساتھ جا کے جڑ جائے گا. نہیں تو میں دوبارہ کہہ دیتی ہوں
یہ تنزیرہ فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر معطوف علیہ، یہ تنزیرہ فعل اپنے فائل اور مفعول فی سے مل کر معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر اسلام کے لیے مجرور، اور یہ جار مجرور اوحینا کے متعلق کر دیں. اس کا ایک متعلق الیہ کا تھا، دوسرا یہ بات. اب اوحینا کو دیکھ لیں. فعل اپنے فائل نحنو یا نا ضمیر جو بھی آپ جس طرح پڑھ رہی ہیں، اور متعلق دونوں متعلقان اور مفعول بھی اور مفعول مطلق مقدم سے مل کر یہ جملہ فعلیہ مستانفہ کیونکہ واو کے صنع کیا. ترجمہ کرتی ہوں. اور اسی طرح ہم نے فائل کا سب سے پہلے، فعل کا سب سے آخر میں. ضروری نہیں ہے، کبھی کبھی قواعد کے علاوہ ہم نے اپنے اردو زبان میں بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ترجمہ مناسب ہے یا نہیں. اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف عربی قرآن. ٹھیک ہے. اب آپ کو پتا نا موصوف صفت کا عربی، اس میں ہم لوگ پہلے اس کا صفت کا کرتے ہیں، بعد میں موصوف کا کرتے ہیں. عرب میں پہلے موصوف آتا ہے، بعد میں صفت. اور آپ کو پتا ہے اس کا اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے، ایسا قرآن جو عربی ہے، یہ بھی طریقہ ہوتا ہے. خیر، عربی قرآن وہی کیا تاکہ آپ ام القرا میں ترجمہ کرتے ہیں اردو میں ام القرا ویسے بول رہی ہوں، ادر وائز عربی میں ام القرا ہے، تاکہ آپ ام القرا یعنی کہ وہ جو بستی ہے، مرکزی بستی یعنی کہ مکہ کو یا مکہ والوں کو، یہ قریاتن کی جمع ہے، القریاتو کہہ لیں. اگر یہ معرفہ تو چلے میں القریاتو کی جمع القرا، اس کا مطلب بستی بھی ہو سکتا ہے اور بستی والے بھی. تو یہ جمع ہے تو بستیاں بھی، بستیاں والے بھی. تو چلے، بستیوں کی بستیوں کی ماں، بستیوں کا مرکز یعنی کہ مکہ کہہ لیں. آپ خالی مکہ کے ساتھ بھی ترجمہ کر سکتے ہیں. مکہ کو ڈرائے مطلب مکہ والوں کو ڈرائے. دیکھیں ڈر سنائے یا ان کو، ہاں ڈر سنائے بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے، یا ڈرائیں یہ بھی ٹھیک ہے، یا خبردار کریں وہ بھی آپ اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اور انہیں جو اس کے ارد گرد ہیں، اس کا ترجمہ یوں بھی کر سکتی ہے تاکہ آپ، یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ آپ مکہ اور ان مکہ والوں کو اور ان کو جو اس کے ارد گرد ہے ڈرائیں. آپ اس طرح بھی کر سکتی ہیں، یعنی کہ آپ ان کو، آپ چاہے تو پہلے من کو اس کے ساتھ لے جائیں، بعد میں حولہا کا کر دیں، چاہے تو من حولہا کا دونوں کا اکٹھا کر کے پھر اس کے ساتھ ملا دیں، جو آپ کو آسان لگے، تاکہ آپ مکہ والوں اور ان کو جو اس کے ارد گرد ہیں آخر میں فعل کا کریں، ڈر سنائیں یا خبردار کریں. ٹھیک ہے. ابھی حافظ صاحب ان کا بھی دیکھ لیتے ہیں، حافظ عبدالسلام صاحب انہوں نے کیسے کیا. یہ میں نے بتایا یہ 2-3 طرح سے ترجمہ ہو سکتا ہے. اور آپ جمع ہونے کے دن، جمع یہ جو اکٹھا کرنے کے دن، جمع کرنے کے دن سے ڈرائیں جس میں کوئی شک نہیں، یا جمع کرنے کے دن جس میں کوئی شک نہیں، اس سے ڈرائیں یا اس سے خبردار کریں یا اس کا ڈر سنائیں. دونوں طرح سے ترجمہ کر سکتے ہیں. فریقن، اب اس کی بھی رائے ہے، بعض نے کہا کہ یہ تو نکرہ ہے، نکرہ اس طرح سے مبتدا نہیں بنتا، یا تو مؤخر ہو پھر مبتدا بنے گا، یا پھر اس کی کچھ کوالٹیز ہوتی ہے جی کہ نکرہ یا تو کوئی پیچھے نفی والی بات چل رہی ہو پھر یہ مبتدا بن سکتا ہے، کوئی استفہام والی بات چل رہی ہو سوالیہ پھر یہ مبتدا بن سکتا ہے، یا اس کو مؤخر کر دیں پھر بن سکتا ہے، یا اس کی صفت لے آئیں پھر یہ مبتدا بن سکے گا نکرہ، یا اس کا کوئی مضاف الیہ لے آئیں پھر یہ نکرہ مبتدا بن سکتا ہے. لیکن بعض نے سمپل اس کو مبتدا بنا لیا، اس کو خبر بنا لیا، اور جنہوں نے اس کو نہیں مانتے انہوں نے یہاں پہ مبتدا محذوف مانا ہے، فریقن خبر بنا لی ہے، پھر جنتی کو اس کے متعلق کر دیا. لیکن میں سمپل آپ کے سامنے رکھتی ہوں، فریقن مبتدا کر لیں پھر جنہ خبر. تو یہ آگے واو عاطفہ، پھر فریقن مبتدا پھر صحیح خبر. آپ چاہے تو یہ کر دیں جی مبتدا خبر جملہ اسمیہ معطوف علیہ، جملہ مبتدا خبر جملہ اسمیہ، یہ معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر جملہ اسمیہ بنا لیں، یا آپ کچھ بھی نہ کریں، بس عرب والوں کی طرح مبتدا خبر واو عاطفہ مبتدا خبر، بس دیٹس آل. پتہ چل رہا ہے کون کیا ہے. ایک فریق جنت میں ہوگا. اب جملہ اسمیہ اس میں آپ ہے کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، ایک فریق ایک گروہ جنت میں ہے، اور آپ اکارڈنگلی سچویشن کے مطابق جنت جہنم کا نا مستقبل میں بھی کر سکتے ہیں، کوئی اس میں حرج نہیں ہے. ایک فریق جنت میں ہے یا جنت میں ہوگا، اور ایک فریق سعیر سین عین را بھڑکتی ہوئی آگ، ٹھیک ہے، تو بھڑکتی ہوئی آگ میں ہوگا. چلے
اور بس میرا خیال ہے میں نے کافی آج اس کو کھول کے، آج ایک ہی آیت ہو پائی ہے، دوسری نہیں ہو پائی، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی دفعہ دیکھ لیں گے. ایسا ہے کہ ایسا کرتے ہیں، یہ ایک آیت ہے، میں پوری کوشش کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ، آج کل مجھے وقت ملا تو اس کا میں چھوٹا سا وائس نوٹ بنا کے نا آپ کے سامنے رکھوں گی. اسے جن بہنوں جو نئی بہنیں ہیں آپ اس کو 2-3 بار سنیے گا. پھر اس کا شاید میں آپ کو کوئی ایکٹیویٹی بھی دے دیتی ہوں، نئی اسٹوڈنٹس کو اس کی ایکٹیویٹی مجھے چیک کروا لیں، کیونکہ نئی اسٹوڈنٹس ماشاء اللہ آتی رہتی ہیں گروپ میں. تو وہ بعض دفعہ وہ پھر ہم جو پرانے طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو تھوڑی پریشانی بھی ہو جاتی ہے. تو آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا ہے. دیکھیے کبھی کوئی بات اگر مشکل لگ رہی ہے تو کوئی بات نہیں، سن لیں، ابھی نہیں آ رہی نہ آئے. ہمیں بھی کئی باتیں کئی سالوں بعد سمجھ آتی ہیں، کئی بات کئی تیسری دفعہ، 7ویں دفعہ، 10ویں دفعہ وہ اس چیز کو پڑھیں یا پڑھائیں پھر کہیں جا کے سمجھ آتی ہے، او ہو یہ تو ایسے تھا، یا زیادہ سمجھ آتی ہے اللہ کی برکت سے، اللہ کی توفیق سے. مشکل اگر سن لیا کریں، باقی محنت کریں، محنت کریں. تو آج کی یہ کلاس میں اسپیشلی نئے اسٹوڈنٹس کے لیے میں کرنا چاہ رہی تھی. الحمدللہ میں پوری کوشش کروں گی وائس نوٹ شیئر کرنے کی، نہ ہوا تو میں آپ کو ایکٹیویٹی دوں گی. آج جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے اس کی چاہے ریکارڈنگ سن لیں، 1 گھنٹے کی ریکارڈنگ ہے، اس میں بھی شروع کے 10 منٹ آپ نکال دیں بیچ میں سے، باقی سن لیں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا. آج میں نے اعراب کا بھی ذکر کیا، میں نے ایک ایک چیز کو پکڑ کے آج اس کی ترکیب کرنے کی، میں نے میری بہنوں نے ہم نے مل کے ڈسکس کیا ہے اس کو آج الحمدللہ. اب میں حافظ عبدالسلام صاحب کا آپ کے سامنے ترجمہ رکھتی ہوں. ترجمے کے بڑے طریقے ہوتے ہیں، میں آپ کو بھی ترجموں کے طریقوں میں الجھانا نہیں چاہ رہی، بس جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے ایزی رہے. شروع میں 3-5 طرح سے ترجمے رکھتی تھی اور بہت ساری بہنیں بھی بڑا انٹرسٹ لیتی تھیں، ظاہر ہے اپنا اپنا شوق ہوتا ہے، لیکن ابھی میری کوشش ہے 1 یا 2 طرح سے، زیادہ نہیں. اور اسی طرح وَكَذَلِكَ ہم نے تیری طرف، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. دیکھیں یہ جو تو اور تیرا ہوتا ہے نا، اردو میں ایک اسلوب ہے ترجمہ کرنے کا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی بے ادبی ہو رہی ہے. دیکھیے ہم پھر بھی چلے احتیاط کرتے ہیں، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی طرف. لنک شیئر کر دیں پلیز کمیونٹی اناؤنسمنٹ میں، وہاں سے آپ کو میں نے جس نمبر سے میرا لنک آیا ہے آپ مجھ سے کانٹیکٹ کیجیے، تو میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اپنا گروپ میں بھی ایڈ کر لوں گی جس طرح آپ چاہیں گی، کیونکہ وہ کمیونٹی میں ماشاءاللہ میری کولیگ کی، میری فرینڈ کی ہے، وہاں مجھے مناسب نہیں لگے گا. وہ تو بالکل برا نہیں منائیں گی، وہ تو بہت نائس ہے، مجھے نہیں اچھا لگے گا میں اپنی کمیونٹی کی کچھ بھی وہاں شیئر کر رہی ہوں. میں صرف لنک شیئر کرتی ہوں، وہ بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا، وہ میری کمیونٹی میں اپنا لنک شیئر کرتی تھی، میں پھر ان کی کمیونٹی میں کر رہی ہوں. آپ اس نمبر پہ مجھ سے کانٹیکٹ کیجیے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور رپلائی کروں گی. اور اسی طرح ہم نے تیری طرف عربی قرآن وحی کیا تاکہ تو، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ آپ بستیوں کے مرکز یعنی مکہ کو، اور مکہ بھی مراد ہے، میں نے آپ کو بتایا القرا کا مطلب یعنی کہ بستی بھی ہوتا ہے، قریۃ کا بستی والے بھی ہوتا ہے، کو ڈرائے. اور ان لوگوں کو بھی جو اس کے ارد گرد، انہوں نے اس طرح کیا ہے، انہوں نے الگ کر لیا پہلے معطوف علیہ کا، تاکہ مکہ والوں کو ڈرائے، اور پھر انہوں نے معطوف کا کیا اور ان کو جو اس کے ارد گرد. آپ یوں بھی کر سکتی ہیں، تاکہ آپ بستیوں کے مرکز یعنی مکہ کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ارد گرد ہیں اینڈ پہ کر دے، ڈرائے، ڈر سنائے، خبردار کرے. ٹھیک ہے، فیل اینڈ پہ لے جائیں، وہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، مکہ کر لیں، مکہ والوں کر لیں، دونوں ٹھیک ہے. اس لیے بتاتی ہوں، کسی نے کسی طرح ترجمہ کیا ہوتا ہے، کسی نے کسی طرح. جب ہمارا علم تھوڑا ہوتا ہے نا، اور ہمارا ہے بھی بہت تھوڑا، جتنا علم تھوڑا ہوتا ہے نا اتنا ہم لوگوں پہ تنقید زیادہ کرتے ہیں، ہم فوراً فتوے دیتے ہیں، ہم فوراً کہتے ہیں یہ اس نے غلط کیا، اس نے غلط بتایا. علم ہمارا نہیں ہوتا، جس نے وہ ترجمہ کیا اس میں بھی کوئی لاجک ہوگا. اللہ ماشاء اللہ مجھے نہیں پتا کہ کوئی بہت زیادہ کوئی بلنڈر کر رہا، میری نظر سے تو نہیں، سب علماء کرام نے بہت اچھے اچھے ترجمے کیے، لیکن حافظ عبدالسلام صاحب کا تو ماشاء اللہ کیا ہی بات ہے. اچھا جی، لوگوں کو بھی جو اس کے ارد گرد ہیں اور آپ اکٹھا کرنے کے دن سے ڈرائیں جس میں کوئی شک نہیں، ایک گروہ جنت میں ہوگا، ایک گروہ بھڑکتی آگ. چلے جی، یہاں پر کلاس کا ٹائم ہو گیا، میں یہاں پر یہ ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں.